अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। करबला के वाक़ये का ये दूसरा भाग है। उसके बाद में हजरत अब्बास खड़े होकर फरमाने लगे कि ए इमाम, आप क्या चाहते हैं कि आपके बाद हम जिंदा रहें? फरमाया, आपके बाद जिंदगी का मतलब ही क्या रह जाएगा। भाई ने ये जुमले कहे, एक एक करके सब खड़े हो गए और अपनी वफादारी का सबूत दिया। कहा, हमारे जिस्मों पर जो बाल है वो आपकी बरकत से है। आप हमें करबला से वापस ना करें, हमें करबला से वापस ना करें। हम अपनी जिंदगी की आखिरी सांस तक आपके साथ रहेंगे। इमाम अली मकाम ने कहा कि बच्चों, देखते नहीं पानी बंद हो चुका है, भूख है। फिर सब लोगों ने कहा कि ये पानी ही तो बंद हुआ है, खाना ही तो बंद हुआ है, लेकिन अभी हमारी जन्नत का रास्ता खुला हुआ है। आशुरा की पूरी रात हजरत इमाम इब्ने अली ने सजदे में गुजारी। 3 दिन के भूख प्यास के साथ थे। ये लोग अपने साथ तलवारें भी इतनी नहीं लाए थे, और जो सफर की तलवारें होती है बस वही साथ में लेकर आए थे। कोई बहुत तैयारी भी नहीं थी। खेमे में चिराग जलाने के लिए किसी के पास तेल तक नहीं था। रात के अंधेरे में बीबी ज़ैनब कहती है कि अगर हमें कोई काम पड़ता था तो हम अली अकबर के चेहरे की रोशनी में काम किया करते थे। भूख प्यास का मंजर था, पर सबने सब्र का मुजाहिरा किया हुआ था। 10वीं मुहर्रम को फज्र होते ही इमाम हुसैन इब्ने अली यजीदी लश्कर के पास आए। फिर यहाँ पर खड़े होकर एक खुतबा दिया कि ए लोगों, क्या तुम नहीं जानते कि मैं फातिमा का बेटा हूँ, मैं हैदर कर्रार अली मुर्तदा का बेटा हूँ? क्या तुम्हें मालूम नहीं एक मुसलमान का कत्ल करना कितना बड़ा गुनाह है? तमाम तकरीरें करने के बाद आपने समझाया कि तुम अपने तीरों को, तलवारों को अंदर कर लो, मैं तुमसे लड़ने नहीं आया हूँ। तुम सब मुसलमान हो, तुम सब नमाज पढ़ते हो, तुम सब ने कलमा पढ़ा है। सारे लोगों को समझाया। कुछ लोगों के तो आंसू निकल गए, पर तलवारें हाथ से न झुकी। उसी में शिम्र बिन जोशिल खबीस ने अम्र बिन साद से कहा कि तुम सिपह सालार हो, जंग शुरू करने की इजाजत दे दो। हूर बिन यजीद, जो सबसे पहले 1000 का लश्कर लेकर आया था, जिस हूर बिन यजीद के लश्कर को हजरत इमाम इब्ने अली ने अपना काफिले का सारा पानी पिला दिया था, वो हूर बिन यजीद कहा कि ए लोगों, क्या तुम सच में इमाम हुसैन इब्ने अली के साथ लड़ोगे, जंग करना चाहते हो इमाम हुसैन के साथ? तो सब ने कहा कि हम आए ही इसीलिए है कि हुसैन का हम वो सुलूक करेंगे जो दुनिया याद रखेगी। उस वक्त हूर बिन यजीद ने कहा कि ए लोगों, क्या तुम्हें डर नहीं लगता कि हुसैन इब्ने अली के साथ लड़ने से तुम्हारी आखिरत बर्बाद हो जाएगी? लोगों ने उसे और उल्टा ताना मारना शुरू किया, तू वफादार नहीं है। हूर बिन यजीद फौज से अलग होकर दरमियान में खड़ा हुआ और अपने खेमे के पास आया। उसके घर वाले भी थे और उसकी बीवी भी थी, उसका बेटा भी था। उन्होंने कहा, हूर बिन यजीद ने अपने घर वालों से पूछा कि मैं एक तरफ जन्नत देख रहा हूँ, एक तरफ दोजख देख रहा हूँ। अगर मैं दोजख को हाथ में ले लेता हूँ तो दुनिया में तुम मुझसे ज्यादा बेवकूफ और कोई ना होगा। ये सुनकर आपकी बीवी ने कहा, हूर बिन यजीद की बीवी ने कहा कि ए हूर, आपके दिल में जो बात है उसे अमल कर जाओ। हूर बिन यजीद ने घोड़ा दौड़ाया, बेटे को लिया, बीवी को लिया, सीधे इमाम हुसैन के खेमे में आया। इमाम हुसैन ने देखा कि यजीदी लश्कर का पहला कमांडर आया है। अभी तो कोई जंग की बात भी नहीं हुई है। हूर ने कहा कि नहीं, जंग का तबल बज चुका है, ऐलान हो चुका है, अहले बैत के सर उड़ाए जाएंगे, तीरों से आपके सर छलनी किए जाएंगे, इसलिए यजीदी लश्कर छोड़कर आया हूँ। मुझे अल्लाह ने हिदायत दी, मुझे आपके कदमों में डाल दिया। ए हुसैन, मेरी बख्शिश का कोई रास्ता निकल सकता है? मैं ही हूँ जो आपको यहाँ उतरने पर मजबूर किया था, मैं ही हूँ जो आपको करबला के मैदान तक लाया था। हूर ने कहा, क्या मेरी बख्शिश हो सकती है? हुसैन इब्ने अली ने उस वक्त भी गले लगाया और कहा कि ए हूर, तू दुनिया में भी आजाद है और आखिरत में भी आजाद है। हूर बिन यजीद ने कहा कि आप हुक्म करें, मैं सबसे पहले आपकी तरफ से लड़ने जाऊंगा। इमाम हुसैन इब्ने अली ने एक बार फिर सबको जमा किया और कहा कि पलट जाओ, मेरे साथ जो मामलात होंगे मैं निमट लूंगा। लेकिन मजाल है किसी एक शहजादे ने भी कहा हो कि हम वापस चले जाएं। उसके बाद में अम्र बिन साद ने शिम्र बिन जोशिल के साथ ऐलान कर दिया कि तीर तान लिए जाएं। फौज ने अपने तीर तान लिए। इसमें अम्र बिन साद 1000 का लश्कर लेकर दौड़ता हुआ
ابن علی حسین کے پاس آیا۔ اب امام حسین نے اپنے گھر کے 20 افراد کو لیے اور 1000 کا مقابلہ کرنا شروع کیا۔ حسین ابن علی کے شہزادوں نے وہ آئے ہوئے لشکر کو، ان کی صفوں کو ایسے کاٹا کہ پورے مجمع کو ایسا منتصر کیا کہ کئی گھوڑے زخمی ہو گئے، کئی گر گئے، فوج وہاں کٹ گئی اور عمرو بن سعد کا لشکر دوبارہ جان بچا کر اپنے خیمے میں واپس آ گیا۔ عمرو بن سعد نے پھر کہا کہ اب دیکھنا، میں پہلا تیر حسین کی طرف چلاتا ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف تیر چلایا اور جنگ کا اعلان کر دیا۔ طبل بجائے گئے، باجے بجائے گئے، سر پھونکے گئے۔ یہ سارے کام یزیدی لشکر نے کیے تھے۔ یہ سارے باجے یزیدی لشکر امام حسین کے خلاف جنگ کرنے کے لیے بجا رہے تھے۔ یہ باجے یزیدی فوج بجا رہی تھی۔ امام حسین اپنے خیمے میں تھے۔ حور بن یزید جانے لگے جنگ کے لیے تو ان کا بیٹا سامنے آ گیا کہ ابا جان، میرے ہوتے ہوئے آپ کیسے جائیں گے؟ میں پہلے جاؤں گا۔ ظالموں نے حور کے بیٹے کو شہید کر دیا۔ تب امام حسین ابن علی نے حور کے بیٹے کی لاش کو اٹھایا اور اسے ایک طرف رکھا۔ پھر حور خود امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے لڑنے گئے۔ 21 تیر حور بن یزید کے جسموں پر لگے تھے۔ پھر بھی حور بن یزید لڑ رہے تھے۔ پھر ان کے گھوڑے کو گرایا گیا اور یزیدی فوج نے ان کو گھیر لیا اور وہ شہید ہو گئے۔ سب شہید ہو گئے۔ پھر امام حسین نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا امامہ پہنا، جبہ حضرت علی کا جو رسول اللہ کا عطا کیا ہوا تھا، پٹا جعفر طیار کا، تلوار حیدر ذوالفقار کی۔ یہ سارا منظر پورے خیمے کو رلا گیا۔ گھوڑے کو ایڑ لگائی، گھوڑا آگے نہیں بڑھ رہا تھا تو آپ نے دیکھا کہ بی بی سکینہ گھوڑے کے پیر پکڑ کر بیٹھی ہیں۔ مولا حسین نے گھوڑے سے اتر کر بی بی سکینہ کو گود میں اٹھایا کہ بیٹی سکینہ، اب اپنے بابا کی لاش پر بھی صبر کر لینا۔ مولا حسین نے گھوڑے کو ایڑ لگائی، گھوڑا آگے بڑھا، کربلا کے میدان میں گھوڑا دوڑ پڑا۔ پھر ایک آخری خطبہ حسین ابن علی نے دیا۔ حمد و صلات کے بعد میں آپ نے پکار کر کہا کہ اے یزید کی طرف سے آنے والے لشکریوں، کیا تم میری حیثیت کو نہیں جانتے؟ کیا تمہیں معلوم نہیں ہے؟ کیا میں فاطمہ کا بیٹا نہیں ہوں؟ کیا میں حیدر کرار علی مرتضیٰ کا شہزادہ نہیں ہوں؟ کیا رسول اللہ نے میرے لیے یہ نہیں فرمایا تھا کہ حسن اور حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں؟ کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ میرے آقا میرے لبوں کے گوسے لیا کرتے تھے؟ کیا میرا خون تمہارے لیے حلال کر دیا گیا ہے؟ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقریر پر یزیدیوں کی فوج میں سناٹا چھا گیا۔ لوگوں کی آنکھوں میں آنسو بھی نکل پڑے تو شمر بن جوشل نے عمرو بن سعد نے بھڑکانا شروع کر دیا اور بیچ تقریر میں ہی امام حسین پر تیر برسانا شروع کر دیا۔ پھر آپ نے اپنی تلوار نکالی اور جنگ کی۔ یہ دوپہر کا وقت تھا، ظہر کا وقت قریب آیا۔ تنہا ابن علی اور 40-50 لوگ ان کے ساتھ جنگ کر رہے تھے۔ جمعے کا وقت ہو گیا۔ امام حسین ابن علی نے کہا کہ اے لوگوں، کیا اس وقت کا بھی احترام نہیں کرو گے؟ جنگ تھوڑی دیر کے لیے روک نہیں سکتے؟ آپ نے کہا کہ 2 رکعت نماز پڑھنے کی اجازت مل سکتی ہے؟ یزیدیوں نے کہا کہ آپ نماز پڑھ لیں۔ حسین ابن علی گھوڑے زلزلہ سے نیچے اترے، 2 رکعت نماز کی نیت باندھی اور بالکل اطمینان اور سکون کے ساتھ آپ نماز پڑھ رہے تھے۔ رکوع بھی اطمینان سے، سجدہ بھی اطمینان سے۔ پہلی رکعت مکمل ہوئی، دوسری رکعت میں گئے۔ عمرو بن سعد اور شمر بن جوشل نے پکارا کہ اس حسین کا کام تمام کر دو، اچھا موقع ہے۔ خولی بن یزید نام کا ایک ظالم قریب آیا اور سر امام حسین پر چڑھ گیا۔ مولا حسین کے سر مبارک جب سجدے میں تھا تو مولا علی نے پھر بھی سجدے سے سر نہیں اٹھایا۔ اس ظالم نے آپ کی گردن پر تلوار رکھی اور زور سے تلوار رکھ دی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، سر کو الگ کر دیا گیا۔ اس طرح سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے۔